بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ آج ہم سیکھیں گے بہت ہی بنیادی اور ضروری املا کے الفاظ۔ اردو لکھنا بہت ہی آسان ہے۔ چلے دیکھتے ہیں آج کون سے ورڈ ہم لکھیں گے اور سیکھیں گے۔ چلے شروع کرتے ہیں۔ پہلا ہے بے واو بو لام بول۔ دوسرا ہے تے واو تو لام تول۔ آگے دیکھیں گے گاف واو گو لام گول۔ رے واو رو قاف روک۔ ٹے واو ٹو قاف ٹوک۔ سین واو سو چے سوچ۔ تے واو تو اڑے توڑ۔ میم واو مو رے مور۔ نون واو نو قاف نوک۔ میم واو مو لام مول۔ میم واو مو اڑے موڑ۔ جیم واو جو اڑے جوڑ۔ چے واو چو رے چور۔ رے واو رو زے روز۔ نون واو نو ٹے نوٹ۔ گاف واو گو دال گود۔ میم واو مو چے موچ۔ میم واو مو میم موم۔ ڈال
वाओ डो, डाल वाओ डो, लाम डोल, नून वाओ नो, चे नोज, चे में 3 नुक्ते, चे वाओ चो, टे चोट। ये थे बच्चों इमला के अल्फाज। बहुत ही आसान है, इनको लिखना और इनको पढ़ना बहुत ही आसान है। उर्दू बहुत ही अच्छी ज़ुबान है और इसको सीखने में बहुत ही मज़ा आता है। एक बार फिर देखेंगे कौन से अल्फाज हैं ये। बोल, तोल, गोल, रोक, टोक, सोच, तोड़, मोर, नोक, मोल, मोड़, जोड़, चोर, रोज, नोट, गोद, मोच, मोम, डोल, नोच, चोट। ये थे बच्चों आज के इमला के अल्फाज। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें और कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजहार ज़रूर करें। अगली वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।